दिमाग जिस चीज़ के बारे में सोच सकता है उस चीज़ को हासिल भी कर सकता है। ये जुमला आपने अपनी ज़िंदगी में कई दफ़ा ज़रूर सुना होगा और यकीनन आपने मेरी तरह इसको सिर्फ़ एक किताबी जुमला समझकर अनसुना कर दिया होगा। आज से पहले मैं तो सिर्फ़ इसे एक किताबी जुमला ही समझता था और मैं ये सोचता था कि ये सिर्फ़ एक फ़र्ज़ी जुमला है जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ और वास्ता नहीं। लेकिन आज जब मैंने जैकिन फील्ड की ये ज़िंदगी की कहानी सुनी तो मुझे पता चला ये कायनात का वो अजीम राज है जिससे हम सब नावाकिफ़ हैं और हम सब अपनी ज़िंदगी को किस्मत के हाथों छोड़कर अपनी ज़िंदगी को मायूसी और नाकामी का शिकार बनाते हैं। अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं कि हम उस वक़्त तक उस कौम की हालत नहीं बदलते जब तक वो खुद कोशिश ना करें। आज मैं दावे से कह सकता हूँ कि अगर हम इस अजीम राज को अपनी ज़िंदगी का मकसद बना लें तो ज़रूर कामयाबी हमारे कदम चूमेगी और हमें उस मुकाम पर लेकर जाएगी जिसका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। लेकिन सिर्फ थोड़ी सी हिम्मत और कोशिश की ज़रूरत है। अगर आपको अभी तक मेरी बातें सिर्फ फ़र्ज़ी बातें ही महसूस हो रही हैं तो चलें आपको एक हकीकी कहानी से मुतारिफ़ करवाता हूँ। जी हाँ, जैकिन फील्ड की ज़िंदगी की कहानी से किस तरह सिर्फ इस एक राज को अपनाकर कामयाब इंसान बने। जैकिन फील्ड अमेरिका के एक अजीम मुसन्निफ़ और एक्टर हैं। इन्होंने बहुत सी कामयाब किताबें और फिल्मों की कहानियाँ लिखी जैसा कि द सीक्रेट, द सक्सेस प्रिंसिपल, द सोल ऑफ सक्सेस और बहुत सी। जैकिन फील्ड अपनी ज़िंदगी की कहानी बताते हुए कहते हैं, इस राज ने मुझे अंदर से बदल कर रख दिया। मेरी परवरिश अपने वालिद के ज़ेरे साया हुई जो मनफी सोचों के मालिक थे। उनके ख्याल में उमरा यानी कि अमीर लोग हर किसी को चीरते फाड़ते हैं। उनके नज़दीक हर दौलतमंद शख्स किसी न किसी को धोखा देकर अमीर बना होता है। इसलिए मेरे भी नज़रियात कुछ इस तरह के ही थे कि जो भी इंसान दौलतमंद बन जाए वो बुरा होता है। पैसा सिर्फ बुरे लोगों के पास होता है और ये पत्तों की तरह दरख्तों पर नहीं उगता। इसलिए मुझे भी यकीन था कि ज़िंदगी बहुत मुश्किल है। लेकिन जब मेरी मुलाकात डब्ल्यू क्लीमेंट स्टोन से हुई तो मेरी ज़िंदगी तब्दील होने लगी। इनके साथ काम करने के दौरान इन्होंने एक मर्तबा कहा था कि मैं चाहता हूँ कि तुम कोई बड़ा हदफ अपने सामने रखो और जब तुम उसको पा लो तो तुम होश में ना रहो और तुमको इदराक हो कि मैंने सोचा था कि तुम इस टारगेट को हासिल ज़रूर कर लोगे। ये तब की बात है जब मेरी सालाना आमदनी $8,000 थी। मैंने जवाब दिया, मैं चाहता हूँ कि मेरी सालाना आमदनी बढ़कर $1,00,000 हो जाए। मैं आज तक हैरान हूँ कि मैंने ऐसे कर कैसे लिया। मेरे पास ना तो कोई तरीका था और ना ही इसका कोई मौका नज़र आता था। फिर भी मैंने कह दिया कि मैं सालाना $1,00,000 कमाऊँगा। मुझे यकीन है कि मैं ऐसा कर लूँगा। मैं ऐसा अमल करूँगा कि जैसे मैं कामयाब हो चुका हूँ। मैंने अपनी इन सोचों को कायनात में छोड़ दिया और फिर ऐसा ही हो गया कि जैसा मैंने सोचा था। मैं अपनी आमदनी को 8,000 से $1,00,000 तक ले जाने में कामयाब हो गया। आइए आपको बताऊं कि मैं क्यों ऐसा करने में कामयाब हो सका। उन्होंने जो मुझे सिखाया वो ये था कि मैं रोज़ाना अपनी आंखें बंद करूं और अपने जहन में ये तसव्वुर करूं कि मैं अपना हदफ हासिल कर चुका हूं। मैंने $1,00,000 के नोट का एक नमूना बनाया और उसको छत से लगा दिया। रोज़ाना सुबह जब मेरी आंख खुलती तो मैं छत पर लटके उस नोट को देखता और दोबारा आंखें बंद करके तसव्वुर करता एक ऐसी ज़िंदगी का जो मुझे $1,00,000 सालाना की आमदनी दे सकती थी। महीना गुजर गया लेकिन मेरी ज़िंदगी में कोई बड़ा वाक़या रोनुमा ना हुआ। मुझे ज़िंदगी बदल देने वाली कोई भी तरकीब समझ ना आई और ना ही किसी ने मुझे ज़्यादा पैसों की ऑफ़र की। लेकिन 31वें दिन, जी हाँ ठीक 31वें दिन, मुझे $1,00,000 का आइडिया मिल गया जो सीधा मेरे दिलो दिमाग में उतर गया। मैंने एक किताब लिखी हुई थी। मैंने सोचा अगर मैं इस किताब की 4 लाख कापियाँ फ़रोख्त कर सकूं और हर कापी की कीमत $25 हो तो मैं $1,00,000 हासिल कर सकता हूं। किताब शाया हो चुकी थी पर मैं ये समझ नहीं पा रहा था कि मैं 4 लाख कापियाँ फ़रोख्त कैसे करूं। उस राज के साथ साथ
اب مجھ پر ایک اور راز بھی نمایاں ہو رہا تھا کہ جب آپ کے اندر کوئی تحریک یا سوچ پیدا ہو تو اس پر یقین کے ساتھ عمل کریں۔ میں یہ نہیں جانتا تھا کہ اب کیسے کر پاؤں گا، لیکن پھر میں نے ایک دن سپر مارکیٹ میں نیشنل انکوائرر نامی میگزین دیکھا۔ میں پہلے بھی اس میگزین کو کئی بار دیکھ چکا تھا، یہ صرف ایک پس منظر تھا۔ اب اچانک یہ میگزین میرے سامنے پیش منظر بن کے ابھرا۔ میں نے سوچا کہ اگر کسی طرح لوگوں کو میری کتاب کے بارے میں معلوم پڑ جائے تو 4 لاکھ لوگ تو میری کتاب خرید ہی لیں گے۔ تقریباً 1.5 مہینے بعد میں نے نیو یارک کے ہنٹر کالج کے اساتذہ کو ایک لیکچر دیا۔ اس لیکچر کے بعد ایک خاتون میرے پاس آئی اور اس نے مجھے اور میرے لیکچر کی بہت تعریف کی۔ اس نے مجھے اپنا کارڈ دیا اور کہا کہ وہ میرا انٹرویو کرنا چاہتی ہے۔ وہ خاتون فری لانس جرنلسٹ تھی اور میگزین نیشنل انکوائرر کو اپنی تحریر فروخت کرتی تھی۔ نیشنل انکوائرر میں انٹرویو کی اشاعت کے بعد کتاب کی فروخت میں بہت تیزی آئی۔ میں آپ کو جس پوائنٹ کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ان حالات و واقعات کو میں خود بخود اپنی زندگی میں کھینچ رہا تھا، جس میں وہ صحافی خاتون بھی شامل تھی۔ میں نے $92,327 ہی کمائے۔ آپ کو لگ رہا ہوگا یہ طریقہ تو ناکام ہو گیا۔ نہیں، بلکہ ہم تو بہت خوش تھے کہ یہ طریقہ شاندار ہے۔ میری بیگم نے مجھے کہا کہ اگر اس طریقے سے $1 لاکھ کمایا جا سکتا ہے تو 10 لاکھ بھی کمائے جا سکتے ہیں۔ میں نے جواب دیا کہ میں نہیں جانتا کہ ایسا ہو سکتا ہے، چلو کام کر کے دیکھتے ہیں۔ میرا پبلیشر میرے لیے میری پہلی کتاب چکن سوپ فار دی سول کے معاوضے کا چیک بھر رہا تھا، تو اس کے چہرے کے تاثرات سے واضح تھا کہ وہ اپنی زندگی میں پہلی بار $10 لاکھ کے چیک پر دستخط کر رہا ہے۔ یہ میرا اپنا تجربہ ہے۔ میں اس راز کو آزمانا چاہتا تھا کہ کیا حقیقت میں یہ کام کرتا ہے، اور میں نے جان لیا کہ اس نے شاندار طریقے سے کام کیا۔ میں اب اپنی زندگی کا ہر دن اسی اصول کے تحت گزارتا ہوں۔ کلیمنٹ سٹون نے مجھے جو راز دیا اس نے میری زندگی بدل دی، جس پر میں بہت شکر گزار اور احسان مند ہوں۔ ہمیں اس کہانی سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس راز کو آپ اپنی زندگی کے ہر لمحے اور ہر چیز پر لاگو کر سکتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ چاہتے ہیں اس علم کے ذریعے حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ اس کے ذریعے ہر چیز حتیٰ کہ دولت بھی تخلیق کر سکتے ہیں۔ دولت کو اپنی طرف کھینچنے کے لیے آپ کو اس کی طرف توجہ دینی ہوتی ہے۔ اگر آپ ایسا سوچتے ہیں کہ میرے پاس تو اتنے پیسے نہیں، تو آپ کے لیے مزید پیسے لانے ممکن نہیں ہیں، کیونکہ آپ ایسی سوچوں میں ہیں کہ آپ کے پاس بہت کم پیسے ہیں۔ یہ سوچ آپ کے لیے مزید حالات تخلیق کر رہی ہے جو آپ کو مزید اسی طرح کے معاملے میں الجھاتی ہے۔ دولت مند بننے کے لیے آپ کو پیسے کی فراوانی پر توجہ مرکوز کرنی ہوگی۔ چلیے آج سے آپ بھی ایک تجربہ کریں۔ ایک بلینک چیک لیں، اس چیک پر اپنا نام اور رقم وغیرہ درج کر کے کسی ایسی جگہ رکھ دیں جہاں یہ روزانہ آپ کو نظر آئے۔ جب بھی آپ اس چیک کو دیکھیں تو دولت کو پا چکنے کے احساس کو اپنے اندر اتاریے۔ تصور کریں کہ آپ پیسے سے خریداری کر رہے ہیں۔ یہ سب قدرتی راز ہے۔ یقین کر لیں یہ چیک اب آپ کا چیک ہے، کیونکہ آپ نے اس کو سوچا تھا۔ پھر دیکھیے گا کیسے ہی تھوڑے عرصے میں کہ آپ کی زندگی ایک نیا موڑ لیتی ہے، اور یقین رکھیں یہ کھیل ہمیشہ کارآمد ثابت ہوتا ہے۔